Mustafa Saab, over to you ji. Mustafa Saab, when it comes to like politics and especially politics Punjab की अगर मैं बात करूँ तो don't you think it's a win-win situation for चौधरी परवेज़ इलाही साहब, क्योंकि वो नहीं चाहते थे और 99% लोग जो पंजाब असम्बली में मौजूद थे वो नहीं चाहते थे कि असम्बलीज जो है वो डिज़ोल्व हों। अंडरटेकिंग दे दी परवेज़ इलाही साहब ने कोर्ट में आज कि जनाब नहीं, वो नहीं डिज़ोल्व करेंगे असम्बलीज को एज ऑफ नाउ। लेकिन अगर बहुत शुक्रिया, ये सिचुएशन कब तक कैसे डेवलप हो सकती है, कैसे शेप अप हो सकती है, आप इस पर कोई अपनी राय देना चाहें प्लीज़। राना भाई बहुत शुक्रिया मुझे अपने शो पे लेने का। गुजारिश ये है कि विन विन सिचुएशन इक़्तिदार की म्यूजिकल चेयर में जो प्लेयर्स शामिल हैं उनके लिए तो शायद विन विन सिचुएशन हो सकती है, लेकिन इसमें जो रियल लूजर है वो पंजाब के अवाम है। आप इस चीज का अंदाजा खुद लगा लीजिए कि पिछले अप्रैल से लेकर अभी तक 8 महीने गुजर चुके हैं और पंजाब में कोई भी ढंग से हुकूमत कर नहीं पा रहा, और निस्बतन पंजाब में हमेशा कंपैरेटिवली एक अच्छी गवर्नेंस रही है। लेकिन 3.5 साल पहले इससे जो गुजरे, जिसमें उस्मान बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर थे, मैं एहतराम है उनके लिए, लेकिन ही वाज नॉट द राइट मैन फॉर द जॉब। और फिर उसके बाद ये जो पिछले 8 महीने गुजरे, तो 12 करोड़ का सूबा है और इस 12 करोड़ के सूबे में अटक से लेकर रहीम यार खान तक इस वक्त कोई पता नहीं कि हुक्मरान कौन है, और ये तसलसल से 8 महीने से सिलसिला चल रहा है। और इस सारी सूरत हाल में जो असल लूजर्स हैं वो तो इस मुल्क के अवाम है, वो तो लोग हैं और पंजाब के लोग हैं जिनको इस वक्त एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नेंस बिल्कुल फेल हो चुकी है, और उस एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नेंस में लोगों को कोई पता नहीं कि किस तरफ देखें, किस तरफ जाएं। ब्यूरोक्रेसी फेल हो चुकी है, आईजी आपके एक्टिंग चार्ज पे हैं, चीफ सेक्रेटरी आपके एक्टिंग चार्ज पे हैं। तो आई थिंक कि इसमें बुनियादी जो लूजर्स हैं लोग, वो पंजाब के अवाम हैं, और बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि अभी तक सियासतदान मिलके कोई ऐसा रास्ता नहीं निकाल सके कि जिस रास्ते की बुनियाद के ऊपर सियासत के अंदर से ये तनाव खत्म हो, और तनाव खत्म होने के बाद कोई आपस में बैठ के हल निकाले। हमारी मईशत का आप हाल देख लें, इस वक्त मुल्क फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रहा है, और बजाय इसके कि हम सारे इस ग्रेविटी ऑफ सिचुएशन को मद्देनजर रखते हुए इकट्ठे बैठते कोई रास्ता निकालते, सियासत डेडलॉक का शिकार है। तो मजमूई तौर पर चीजें मुल्क के लिए ठीक नहीं है। इक़्तिदार की म्यूजिकल चेयर जारी रहेगी, सियासतदान अपने मुकदमे अपनी सियासत अदालतों में लड़ेंगे, अदालतों से बाहर लड़ेंगे। मुस्तफा साहब, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू ओवर हियर, लेकिन ये जो असेंबलीज है, प्रोविंशियल असेंबलीज है, लाइक नेशनल असेंबली है, उसके बाद अपर हाउस है, और ये सारी जो जगह पे पॉलिटिशियंस बैठे हुए हैं, अपर हाउस हो, असेंबलीज हो, नेशनल असेंबली हो, वहाँ पे जाके बैठ के ये सारे मसाइल जो है जहाँ पे कुछ कवानीन जो है, क्योंकि यूर स्टूडेंट ऑफ लॉ एज वेल, जहाँ पे कवानीन जो है या कॉन्स्टिट्यूशन जो है या उसके सेंटेंसेस कुछ हद तक खामोश हैं, उनकी इंटरप्रिटेशन कराने के लिए अदालतों में क्यों जाते हैं? क्यों नहीं अपने मसले मसाइल जो होते हैं असेंबलीज के अंदर हल क्यों नहीं कर पाते? व्हाट इज द इशू? पॉलिटिकल फेलियर है, और यही पॉलिटिकल फेलियर का आपको याद होगा कि 90s की दहाई में उस वक्त सियासतदान आपस में बैठने के लिए तैयार नहीं थे, एक दूसरे के साथ गुफ्तगू शुनीद का दरवाजा बंद हो चुका था, और फिर इवेंचुअली क्या हुआ? अभी भी जो माहौल है, इस माहौल में बाकी सारे स्टेक होल्डर्स तो शायद बैठना चाहें, लेकिन इसमें माजरत के साथ ये बात जरूर कहनी पड़ेगी कि इमरान खान साहब और उनकी जमात का जो रवैया है और दीगर जमातों के साथ बैठने के लिए, वो एक बहुत बड़ा हर्डल है। आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान भारत की बहुत कशीदगी अरूज पे चली गई, उसके बावजूद जब वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग रखी गई, तो उसमें इमरान खान साहब नहीं शरीक हुए। उस वक्त के आर्मी चीफ जो थे जनरल बाजवा, उनको अपोजिशन के तमाम रहनुमाओं को ब्रीफिंग देनी पड़ी, एतमाद में लेना पड़ा। इस तरह बाकी जो अफगानिस्तान के ऊपर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग्स हुई, किसी एक में भी इमरान खान साहब बतौर वजीर आजम शरीक नहीं हुए। तो इससे वो इन मौकों पर तो एक स्टेट्समैन का किरदार अदा करना चाहिए। जो हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है, उसकी जो पोलराइजेशन है, उससे आगे बढ़ना चाहिए। तो अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो सबसे बड़ा हर्डल है वो तो यही है। लेकिन फिर भी सियासत तो नाम ही गुफ्तगू का है, एक दूसरे के साथ बात करने का है,
معاملات کا حل نکالنے کا ہے، اور اگر سیاستدان اس موقع پہ بھی نہ کر سکے تو بڑی بدقسمتی ہوگی اور ملک کو نقصان ہوگا۔ ملک کو کیسے نقصان ہوگا؟ دیکھیں ایک چیز تو بالکل آبویس ہے کہ یہاں پہ اکنامک کرائسس ہے اور اس وقت الیکشنز کی طرف نہیں جایا جا سکتا، اور جب اکنامک کرائسس ہو اور اتنا ہیوج اماؤنٹ سپینڈ کرنا پڑے الیکشنز کے اوپر تو وہ بھی ایک بہت بڑا بوجھ ہوگا گورنمنٹ ایکسچیکر پہ، نمبر ون۔ نمبر ٹو، یہاں پہ اکنامک ایشوز ہیں، سیریس ایشوز ہیں، اور which are like hovering over us، اور یہ بالکل اس میں بھی ایک ایشو ہے۔ اور جنوری فیبری میں اگر ہم جائیں، جنوری فیبری تک انتظار کریں تو اس وقت بھی ایک اکنامک ایشو جو ہے، سیریس اکنامک ایشو جو ہے بالکل سامنے آ سکتا ہے، رائٹ آن آر فیس۔ سو وہ اگر یہ ساری چیزیں مد نظر رکھی جائیں تو پھر الیکشنز کی طرف جانا مشکل نظر آتا ہے۔ اسمبلیز ڈیزالو ہو جائیں تو ایک نیا کرائسس کھڑا ہو سکتا ہے، اس کو بھی ایورٹ کرنے کی ضرورت پیش آئی، اور اس کو بڑا آبویس تھا، آج عدالت کے سامنے بھی عدالت چاہتی تھی کہ وہ اس کرائسس سے، پولیٹیکل کرائسس سے کو ایورٹ کیا جائے۔ سو اگر یہ ساری چیزیں مد نظر رکھی جائیں تو اور آن دا ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں پولیٹیشنز جو ہیں وہ بھی بیٹھ کے اپنے مسئلے مسائل حل نہیں کر سک رہے ایز سچ ابھی تک، تو پھر یہ ویئر آر وی ہیڈنگ ٹورڈز، اس کو ہم کیسے، اور ویسٹرن بارڈر سے جو سیکیورٹی تھریٹ ہے وہ اپنی جگہ، اور انٹرنل جو اس وقت ہمارے حالات ہیں اس کو کوئی ڈسکس نہیں کر رہا، اس پہ کوئی نظر نہیں ڈال رہا، وہ بہت سیریس ہیں، دوز آر ویری گریو، اس کی طرف بھی کوئی نہیں دیکھ رہا۔ سو اگر ہم ساری چیزوں کو مد نظر رکھیں تو ڈو یو تھنک کہ ہم کوئی کسی سلوشن کی طرف جا سکیں گے، اور از دیر اے وے فارورڈ، کوئی نظر آتا ہے آپ کو؟ میرے منہ میں خاک رانا بھائی، لیکن انفارچونیٹلی یہ جتنی تمام چیزوں کا آپ نے ذکر کیا، اس طرح لگ رہا ہے کہ ایک پرفیکٹ سٹارم برو ہو رہی ہے پاکستان میں۔ ایک وقت ہوتا ہے کہ جس وقت جس صورتحال میں پالیٹکس، دیگر ایونٹس، آپ کی ملک کے اندر ایونٹس چلتے ہیں، روٹین میں ہوتے رہتے ہیں، لیکن اب جو صورتحال ہمیں درپیش آ رہی ہے اس میں مجھے لگتا ہے کہ اکانومی ساری چیزوں کو ڈکٹیٹ کرے گی، اور اکانومی کا جو ہماری حال ہے، ہم انفارچونیٹلی اگر آئی ایم ایف سے ہمیں قسط نہیں آتی، اگر کوئی ہمارا دوست ملک آگے نہیں بڑھتا ہماری مدد کرنے کو، جن کے ابھی آثار کم نظر آ رہے ہیں، تو ڈیفالٹ ایک ریالٹی ہے، اور پھر اس کی صورت میں آلریڈی مہنگائی، انفلیشن 30% تک ٹچ کر رہی ہے، پیرشیبل آئٹمز کی انفلیشن 60% تک ٹچ کر رہی ہے۔ تو جب انفلیشن آؤٹ آف کنٹرول ہوگی، آپ کا ڈالر اللہ نہ کرے 350-400 پہ جائے گا، تو پھر سمجھ ایک دفعہ اس ملک میں تمام لوگوں کو لگ جائے گی کہ جو ہم بڑا لائٹلی چیزوں کو لیتے رہے اس کے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، اور پھر ہماری فالٹ لائنز بھی کافی ہیں۔ آپ نے بارڈرز کا ذکر کیا، اگین ایک پالیسی فیلئر ہے، بڑا میجر پالیسی فیلئر ہے کہ ہم افغانستان کے اندر صحیح طریقے سے صورتحال کو فورسی کر نہیں پائے۔ میرے خیال میں آج جن لوگوں کو ہم نے سپورٹ کیا وہاں پر، جب کابل انہوں نے فتح کیا، ان کا ہم نے جشن منایا پاکستان میں، آج ان کے پاس ہے اسٹریٹجک ڈیپتھ پاکستان میں، اور یہ چند دہشت گردوں کو جو انہوں نے پناہ دے رکھی ہے، ہمیں بطور قوم فیصلے کرنے ہوں گے۔ ہم ہماری فورن پالیسی از ان اے میس، اکانومی از ان اے میس، تو اس ساری صورتحال کو نکالنے، پاکستان کو نکالنے کے لیے کردار بالآخر سیاستدانوں کو یہ ادا کرنا پڑے گا، اور لیٹس ہوپ کہ وہ یہ کردار ادا کر سکیں، ورنہ نقصان سبھی کو ہو سکتا ہے۔